बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एमरा न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट नदीम हैदर। आज एक नई वीलॉग के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूं और आज इस वीलॉग में मैं आपको एक रिसर्च वर्क पेश करने जा रहा हूं जो कि हमने जनरल मुशर्रफ की वफ़ात के होने बाद अवामी रद्द-ए-अमल पर किया है और उसके साथ साथ हम बात करेंगे दहशतगर्दी की एक नई लहर पर और उसके साथ होने वाला फ़ौजी ऑपरेशन। सबसे पहले बात अगर की जाए जनरल परवेज़ मुशर्रफ की, उनकी वफ़ात के बाद इस वक्त हमने जब आम लोगों से बातचीत की तो उनका कहना यही है कि हमें इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जनरल मुशर्रफ ने नवाज़ शरीफ को हटाया या फिर उसके बाद एमरजेंसी का नाफिज किया, बल्कि वो हमारे लिए एक हीरो हैं। आप कहेंगे कि ये क्या बात कर रहे हैं, क्या इसमें आपका अपना कोई ज़ाती तज़िया या राय मौजूद है? तो उसके लिए मैं आपको यही कहूँगा कि जिस चीज़ का मैं दावा कर रहा हूँ उसके ना सिर्फ स्टैटिस्टिक्स, उसके जितने भी रिसर्च वर्क में मराइल शामिल होते हैं वो हमारे पास मौजूद हैं और अगर कोई इसके बारे में जानना चाहता है तो वो हम उसको पेश भी कर सकते हैं। तो लिहाजा पहले आप खुद सुन लीजिए कि इसके बारे में लोगों का कहना है क्या। उनका दौर हुकूमत माशाल्लाह इतना बेहतरीन था कि बहुत अच्छा था और उन्होंने जाते जाते एक बात की थी कि अल्लाह हाफ़िज़ पाकिस्तान का। ठीक है, ये आज जो भी मामलात हैं, जो भी आजकल महंगाई है, जो माशियत महंगी है, सब इमरान खान की वजह से हुई है जनाब। ये पूरे पाकिस्तान को पता है। ठीक है, ये बेड़ा गर्क हो गया पाकिस्तान का। और ये आपको बता दूं कि मुशर्रफ का दौर बहुत अच्छा दौर था। आज तक नहीं बोले, आज तक दुनिया नहीं बोली, बच्चा नहीं बोला उनका दौर। लेकिन उनका दौर, अगर दौर हुकूमत अच्छा था, वो तो बेसिकली एक आमिर थे सर। वो आमिर थे लेकिन उन्होंने बहुत अच्छा काम भी तो किया है ना। देखे ना, वो जो भी थे मामला थे उनके, लेकिन इतनी महंगाई तो आपको भी पता है, आप भी एंकर है, इतनी महंगाई तो उन्होंने भी नहीं की। और जैसे जैसे महंगाई है वैसे वैसे जो पाकिस्तान का बुरा हाल हो गया है, हर चीज़ महंगाई हो गई है। सिर्फ ये मामला थी, ये मुशर्रफ का दौर था, उसके बाद कोई हुकूमत नहीं आई ऐसी, कोई ऐसी हुकूमत नहीं आई जिन्होंने ये मुल्क को संभाला है। उस बंदे ने संभाला था, जैसा भी था जो भी था, उन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की, मेहनत की थी और उसने बहुत अच्छा मुल्क बहुत अच्छा चलाया था। बेहतर गुजरी। जैसा ये दौर है ना बेटा, ये तो बहुत ही हालात बहुत ख़राब है। मुल्क के इतने हालात ख़राब है कि आटे के लिए भी हम लोग ना तरसते हैं। बच्चे हमारे छोटे छोटे हैं, पढ़ने के लिए गैस नहीं आती, स्कूल जाते हैं, खाना नहीं, कुछ नहीं। ये खुदा के लिए महंगाई तोड़े, बस और कुछ नहीं चाहते। महंगाई तोड़े, बच्चों को काम दे, महंगाई तोड़े, गरीब बंदा तो मार ही गया। लेकिन माजी, जो मुशर्रफ का दौर हुकूमत था, बेसिकली जो आप बुनियादी जो उसका पहलू है वो देखें तो जनरल रिटायर्ड जो थे मुशर्रफ साहब, वो तो एक बेसिकली आमिर थे। आमिर थे ना, उन्होंने इतनी महंगाई तो नहीं थी ना, इतने किराए तो नहीं ना बढ़े हुए थे, इतनी स्कूल की फीसें तो नहीं थी, इतने बच्चे इजी से पढ़ लेते थे, इजी से खा लेते थे, इजी से। ये तो अब तो बस सारे कमाने वाले हों तो एक बंदा तो रोटी खा सकता, सुबह का गया शाम को मिली ना मिली। क्योंकि आप जनरल मुशर्रफ के दौर हुकूमत से मुतमिन है, वो अच्छे थे। ये तो बहुत ही बाबा, बिल देख लो, घर का इतना आता है, कहाँ से दें? जो बिल दे दो तो खाने को बैठ जाते हैं। ये पानी का दे दो, बत्ती का, गैस, किराए आए दिन किराया वाले किराया बढ़ा देते हैं। टूटा फूटा मकान हो, जो मर्जी हो, सारा दिन लोगों का काम करके तभी भी नहीं पेट भरता। इतनी महंगाई है, आटे ने तो हाथ ही कर दिया, घी ने, आटे ने। कोई शहर खा लो, कोई बेटा कोई नहीं है तो कोई किसी को दे सकता है या ले सकता है। जी, जैसा कि आपने सुना कि लोगों का ये कहना है कि जनरल मुशर्रफ उनके लिए एक हीरो थे और उन्हें किसी भी उनके इक़दाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो ये देखना चाहते हैं कि इस वक्त आया कि वो अपने लिए 2 वक्त की रोज़ी रोटी का बंदोबस्त कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो इस पर जो है दीगर जो उनके नाकदीन हैं और बाज़ आइनी माहिरीन हैं और तज़िया निगार हैं, उनका ये भी कहना है कि जनरल मुशर्रफ के कुछ इक़दामात ऐसे थे जिसका वो किसी भी सूरत में उनका दिफा नहीं किया जा सकता, जिसके अंदर एक मुंतखब हुकूमत को हटाना और उसके बाद एमरजेंसी का नफाज और उसके साथ साथ उनके किए जाने वाले फ़ौजी ऑपरेशन। और इस ऑपरेशन की अगर बात की जाए तो अकबर बुगटी के ख़िलाफ़ जो बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन किया गया, उसकी वजह से जो देखा यही गया कि वहाँ पर शिद्दत पसंदी में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ और साथ साथ वो लोग जो कि
خیبر پختونخوا اور فاٹا جو کہ اب خیبر پختونخوا کے اندر ہی ضم ہو چکا ہے، وہاں کے جو مقامی افراد ہیں ان کا کہنا یہی ہے کہ جنرل مشرف کے اقدامات کی وجہ سے ملک میں ڈالر تو ضرور آئے، لیکن اس کے نتیجے میں ملک میں شدت پسندی اور دہشت گردی کی لہر میں اضافہ ہوا ہے۔ لہٰذا یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ جنرل پرویز مشرف کے بارے میں لوگوں کی رائے جو ہے منقسم ہے، لیکن یہ بات میں یہاں پہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ اگر اس رائے کو اگر ہم تقسیم کریں تو ہمارے سروے کے مطابق کم از کم 75% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جنرل پرویز مشرف کسی بھی طرح قصوروار نہیں تھے، اور ان کی صرف ایک سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ انہوں نے 2 جماعتوں کو NRO دیا۔ NRO دینے کی صورت میں ہم نے یہ دیکھا کہ جنرل مشرف کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت بنی اور اس کے بعد مسلم لیگ نون کی حکومت وجود میں آئی۔ لہٰذا اسی کو دیکھتے ہوئے جو سینٹ کا اجلاس ہوا، جب وہاں پر دعا کروائی گئی تو پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے لوگ تو ان کے لیے دعا کرنے کے لیے راضی تھے، لیکن حکومتی بینچوں پر بیٹھے ہوئے مسلم لیگ نون کے سینیٹرز وہ اس بات پر بھی راضی نہیں تھے کہ آیا کہ ان کے لیے پارلیمنٹ سینٹ میں دعا کروائی جائے یا پھر نہ کروائی جائے۔ لہٰذا ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ جنرل مشرف کے بارے میں جو لوگوں کے تاثرات ہیں وہ بہت زیادہ تقسیم ہیں، لیکن جیسے ہی ان کا جذب خاکی پاکستان میں آئے گا تو یہی بات متوقع ہے کہ انہیں پورے شان و شوکت کے ساتھ اور جو ہے عزت و احترام کے ساتھ ان کی تدفین کی جائے گی۔ اب جب جنرل مشرف کی بات ہو رہی ہے تو یہاں پر ایک بات ہمارے سامنے آتی ہے دہشت گردی کے خلاف ہونے والے آپریشن اور دہشت گردی کی جنگ، جس میں جنرل مشرف کے دور میں دہشت گردی کے خلاف نہ صرف امریکہ کی مدد کی گئی بلکہ انہوں نے اس کو اپنی جنگ قرار دیا، لیکن اس کے بعد آنے والی حکومتوں نے نہ صرف طالبان کے ساتھ مذاکرات کیے بلکہ ان کو خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کا یہی کہنا تھا کہ ہم کسی بھی دشمن کی جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتے۔ تو بہت ساری انفارمیشن ہمارے سامنے موجود تھی جس کو وقت کی نزاکت کے تحت میں نہیں چاہتا تھا کہ آپ کے سامنے اس کو رکھوں، لیکن سینٹ کے ہونے والے اجلاس میں رضا ربانی صاحب نے پورا پینڈورا باکس کھول دیا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ نیشنل سیکیورٹی کی جو میٹنگ ہوئی اس کے اندر پارلیمانی کمیٹی کو اعتماد میں نہیں لیا گیا بلکہ صرف انہیں یہ بتایا گیا کہ ہم یہ فیصلے کرنے جا رہے ہیں اور اس طرح سے طالبان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ 8 تاریخ کو صدر مملکت کی جانب سے جو مشترکہ اجلاس بلایا جا رہا ہے کہ اس کے اندر کیا فیصلے ہوتے ہیں، لیکن رضا ربانی نے صرف پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تنقید نہیں کی بلکہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو بھی کہا کہ ہمیں سوچ سمجھ لینا چاہیے کہ طاقت کا سرچشمہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد اگر عوام ہیں تو عوامی نمائندوں کو چاہیے تھا کہ طالبان کے ساتھ آپریشن جو کیا جانا ہے یا پھر ان کے ساتھ امن معاہدہ کرنا ہے تو اس کے بارے میں اس موضوع کو پارلیمنٹ میں کیوں ڈسکس نہیں کیا گیا۔ اس پہ باقاعدہ طور پر بات چیت ہونی چاہیے تھی، اس کے بعد اگر ہم کسی نتیجے پر پہنچتے تو وہ الگ بات تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ طالبان کے ساتھ جو امن معاہدہ کیا گیا اس کے لیے ایک جرگہ تشکیل دیا گیا، اور جو اس وقت امن معاہدے کی اگر بات کریں تو 2 جرگے ہوئے تھے۔ ایک نیشنل جرگہ تھا جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ہوا، اس کے بعد بھی ایک جرگہ ہوا جس کے نتیجے میں سینکڑوں کی تعداد میں بلکہ اگر ہزاروں بھی کہا جائے تو یہ غلط نہیں ہوگا، طالبان سرحد پار سے واپس پاکستان آئے۔ اب ان کے بعد ملک کے اندر کیا صورتحال ہے اور دہشت گردی کی جو اس وقت لہر ہے اس کے بعد یہی سوال اٹھ رہے ہیں کہ آیا کہ طالبان کے ساتھ کسی بھی قسم کا معاہدہ کیا گیا تو اس کے لیے عوام کو اعتماد میں کیوں نہیں لیا گیا۔ تو آئیے دیکھیں گے کہ آنے والے وقتوں میں کیا فیصلے ہوتے ہیں۔ جنرل مشرف صاحب اس دنیا سے تو جا چکے ہیں، ان کے جو اقدامات ہیں ان پر تنقید بھی ہوتی رہے گی، تعریف بھی ہوتی رہے گی، لیکن ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت جو ہمارے زندہ
حکمران موجود ہیں وہ عوام کے لیے آنے والے دنوں میں کیا فیصلے کرتے ہیں اور کس طرح سے اس ملک کو اس شدید بحران سے باہر نکالتے ہیں۔ اگر آپ کو میرا یہ ویلاگ پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک کیجئے، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے اور کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹس میں لازمی کیجئے۔ تھینک یو ویری مچ۔